प्राइवेटाइजेशन लेड टू न्यू डिस्पैरिटीज, यानी कि जो वहाँ की प्राइवेटाइजेशन थी, जो चाहते थे लोग बाग के अपने आप को इंडिविजुअली इस्टेब्लिश करें, वो अब काफ़ी ख़राब हो चुकी थी। एक तरीके से डिस्पैरिटी का मतलब होता है अंतर्ध्यान हो गई थी, मीन्स ख़त्म होने लगी थी। पोस्ट सोवियत स्टेट स्पेशली रशिया डिवाइडेड बिटवीन रिच एंड पुअर रीजन्स। जब वो सोवियत सिस्टम से बाहर आए थे, यानी कि यूएसएसआर से बाहर आए थे, उसके बाद से क्या हुआ था, स्पेशली रशिया, क्योंकि रशिया अपने आप में एक बहुत बड़ी कंट्री थी, वो अब डिवाइड होने लगी थी रिच और पुअर रीजन्स में, यानी कि अमीर और गरीब वाले रीजन्स में। वहीं पर ही एक इंटरनल डिवीजन शुरू हो गया था एरियाज़ में, कि ये अमीरों का एरिया है और यहाँ पे गरीबों का एरिया है। ग्रेट इकोनॉमिक इनक्वालिटी बिटवीन पीपल, जो वो लोगों को साथ में लेके चलने वाली बात पे बिलीव कर रहे थे, जो आप याद कीजिए बोरिस येल्त्सिन ने, और उन्होंने मिखाइल गोर्बाचेव ने यही चाहा था कि सब लोग एक कम्युनिटी की तरह वर्क करें, एक कॉमन इंटरेस्ट के साथ चलें और अपनी कंट्री को डेमोक्रेटिक बनाएं, आगे बेटरमेंट के लिए काम करें। वो वाली फीलिंग्स लोगों में ख़त्म हो गई थी। अब लोग बाग आपस में भेदभाव करने लगे थे, अमीर गरीब में भेदभाव करने लगे थे और अलग होने लगे थे वहाँ से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ ऑल दीज कंट्रीज ड्राफ्टेड इन अ हरी। जो कंट्रीज पोस्ट सोवियत सिस्टम से बाहर आई थी, जैसे रशिया हो गया, और जो कंट्रीज आई थी छोटी छोटी बेल्टस वगैरह, उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया था वो बहुत जल्दी में लिखा गया था। मतलब उन्होंने बहुत सोच समझ के ड्राफ्ट नहीं किया था, जैसे हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, लोगों की हितों को ध्यान में रखते हुए डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशन से अच्छी अच्छी चीज़ें लेके एक अच्छी रूल बुक क्रिएट करी गई। तो ऐसे ही उनके साथ नहीं हुआ। उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन था बहुत जल्दबाजी में लिखा गया, क्योंकि वो अपने आप को उन्होंने एक ऐसी स्टेज पर अलग किया था जब वो चाह रहे थे आगे बढ़ना। Most, including Russia, had a strong executive president with widest possible powers that rendered elected parliaments weak. जो रशिया था, रशिया के जो प्रेसिडेंट हुआ करते थे दैट टाइम, ही वॉज द मोस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट प्रेसिडेंट। क्यों? क्योंकि वो और पार्लियामेंट्स के साथ इलेक्ट होकर आए थे। लेकिन क्या हुआ, वो भी वीक पड़ने लगे थे, वो भी कमज़ोर पड़ने लगे थे। In Central Asia, presidents had great powers. Several became authoritarians. जो सेंट्रल एशियन रीजन्स थे, जैसे उज़्बेकिस्तान था, कज़ाकिस्तान था, तुर्कमेनिस्तान थे, ऐसे जो एरियाज थे, वहाँ के जो प्रेसिडेंट थे अब वो उनसे ज़्यादा पावरफुल हो गए थे। एक कंडीशन ऐसी थी यूएसएसआर में, स्टूडेंट्स जब हमने पढ़ा था, कि जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थी वो काफ़ी रिच हुआ करती थी कंपैरेटिवली टू दी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, उज़्बेकिस्तान, कज़ाकिस्तान जैसे कंट्रीज़। रीज़न बीइंग कि वहाँ पे ज़्यादा अच्छे इंटेलेक्चुअल लोग रहते थे, ज़्यादा अच्छा पैसा कमाते थे, ज़्यादा अच्छा टैक्स देते थे। और यहाँ पे क्या थे, यहाँ पे जो इकोनॉमिक कंडीशंस थी वो ख़राब थी। अब क्या हो गया, अब बिल्कुल उल्टा हो गया। जबकि रशिया उस टाइम पे बहुत प्रॉस्परस कंट्री था, अब क्या हो गया कि उसी के ही जो प्रेसिडेंट थे वो वीक पड़ने लगे, और जो पुअर नेशन थे, गरीब कंट्रीज थी, जैसे तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, अब जो उसके जो प्रेसिडेंट्स थे वो काफ़ी अथॉरिटेरियंस होने लगे, यानी कि वो डिक्टेटर होने लगे। यानी कि वो केवल और केवल अपनी भलाई के लिए काम करने लगे, सेल्फ इंटरेस्ट के लिए, लोगों को उनको ओबे करना पड़ता था। तो इस तरीके की कंडीशंस अराइज हो गई वहाँ पे। Social culture और जुडिशरी yet to be established in most of these countries। अभी तक भी वहाँ पर जो जुडिशियल लॉ था, जो जुडिशरी था, वो अभी तक स्टैब्लिश नहीं हुआ था। अभी भी ऐसी बहुत सारी कंट्रीज रह गई थी जहाँ उन्हें स्टैब्लिश होना बाकी था। ये तो था उनका कॉन्सिक्वेंस, कि कितना बुरा हाल हो गया था आफ्टर देयर सेपरेशन, after they get, like after the disintegration from the USSR, from the Soviet system। तो अब उनका रिवाइवल कैसे हुआ, लेट अस स्टडी कि वो कैसे दोबारा से ठीक हुए, कैसे उनके इकोनॉमिक कंडीशन धीरे धीरे ऑन ट्रैक आई। सो इन 2000 मोस्ट इकोनॉमी स्टार्टेड रिवाइविंग 10 years आफ्टर इंडिपेंडेंस। 10 साल लगे उनको अपने इकोनॉमिक कंडीशंस को रिवाइव करने में, यानी कि
جب وہ USSR سے الگ ہوئے تو ان کو آلموسٹ 10 ایئرس لگے اپنے اکنامک کنڈیشن کو ٹھیک کرنے میں. ریزن: ایکسپورٹ آف نیچرل ریسورسز لائک آئل, نیچرل گیس اینڈ منرل. کیسے انہوں نے اپنے آپ کو ٹھیک کیا؟ انہوں نے ایکسپورٹ کرنے شروع کرے اپنے نیچرل ریسورسز کو, یعنی کہ باہر بھیجنے شروع کرے. جیسے کہ ان کے پاس نیچرل ریسورسز بہت ہوا کرتے تھے, لائک آئل, نیچرل گیس, منرلس, یہ انہوں نے ایکسپورٹ کرنے شروع کر دیے. میجر آئل اینڈ گیس پروڈیوسرز: جو میجر آئل اینڈ گیس پروڈیوسرز تھے جیسے آذربائیجان, قزاقستان, رشیا, ترکمنستان, ازبیکستان, یہ بن گئے میجر آئل گیس پروڈیوسرز بن گئے. یہ لوگ یہاں سے اپنے یہاں پہ جتنے بھی ان کے پاس آئل اور گیس ہوا کرتے تھے وہ انہوں نے ایکسپورٹ کرنے شروع کر دیے. ادر کنٹریز gained because of all pipelines that cross their territories for which they get rent. جتنی بھی آئل پائپ لائنس تھی وہ جو ان کی کنٹریز سے ہو کے گزرتی تھیں دوسری کنٹریز میں, تو دوسری جو کنٹریز تھیں وہ ان کو رینٹ دینے لگیں وہاں پہ پائپ لائنس لگانے کا, تاکہ وہاں پہ آئل گیس وغیرہ نیچرل منرلس وغیرہ وہاں پہ آتے رہیں. تو ایسے انہوں نے ترقی کرنی شروع کری. سم اماؤنٹ آف مینوفیکچر ہیڈ اسٹارٹیڈ. انہوں نے چھوٹی چھوٹی مینوفیکچرنگ یونٹس لگائیں جو پراسپر کرنے لگیں. دھیرے دھیرے انہوں نے بھی ترقی کرنی شروع کر دی. تو جو اسٹوڈنٹ جو اکانومک کنڈیشنز ان کی خراب ہوئی تھیں الگ ہوتے ہی USSR سے, ان کو 10 سال لگے اپنے اکانومک کنڈیشنز کو ٹھیک کرنے میں. تو بائی دا اینڈ آف 2000 انہوں نے اپنی اکانومک کنڈیشنز کافی زیادہ ریوائیو کر لی تھی. کیسے کری تھی؟ ود دا ہیلپ آف دیئر نیچرل ریسورسز لائک آئل, گیس, منرلس. وہ بھی کیسے کیے؟ جیسے جو میجر گیس پروڈیوسنگ اسٹیٹس تھے وہ کون کون سے تھے, جیسے آذربائیجان, قزاقستان, رشیا, ترکمنستان, ازبیکستان. یہ جو کنٹریز تھیں یہ سب سے زیادہ آئل اور گیس پروڈیوسنگ کنٹریز بن گئے. انہوں نے کیا کیا کہ اپنے آپ کو آگے بڑھانا شروع کرا, ترقی کرنی شروع کری, اپنی اکانومک کنڈیشنز کو ریوائز کرنا شروع کرا. انہیں کے ساتھ ساتھ جو اور کنٹریز تھی چھوٹی چھوٹی انہوں نے بھی ترقی کرنی شروع کری. کیسے؟ جب یہ اپنے یہاں سے آئل اور گیس دوسری کنٹریز میں ایکسپورٹ کرتے تھے تو ان کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے جو پائپ لائن بچتی تھی ان پائپ لائن کا دوسری کنٹری سے انہوں نے رینٹ لینا شروع کر دیا, جس کی وجہ سے دوسری کنٹری کا پیسہ ان کی کنٹری میں آنے لگا تو ان کو بھی پیسہ ملنے لگا. تو دیٹس ہاؤ انہوں نے اپنی اکانومک کنڈیشنز ٹھیک کر لیں. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے چھوٹی چھوٹی مینوفیکچرنگ یونٹس لگانی شروع کر دی جس کی وجہ سے ان کا اور کام آگے بڑھنا شروع ہو گیا. تو دیٹس ہاؤ دے ہیو ریوائوڈ دیئر اکانومک کنڈیشنز.